खुदावंद के पाक कलाम में से पैदाइश की किताब उसका बाप नंबर 41। पूरे 2 बरस के बाद फराउन ने ख्वाब में देखा कि वो लबे दरिया खड़ा है और उस दरिया में से 7 खूबसूरत और मोटी मोटी गायें निकलकर निस्तान में चरने लगीं। उनके बाद और 7 बदशक्ल और दुबली दुबली गायें दरिया से निकलीं और दूसरी गायों के बराबर दरिया के किनारे जा खड़ी हुईं। और ये बदशक्ल और दुबली दुबली गायें उन 7 खूबसूरत और मोटी मोटी गायों को खा गईं। तब फराउन जाग उठा और वो फिर सो गया और उसने दूसरा ख्वाब देखा कि एक डंडी में अनाज की 7 मोटी और अच्छी अच्छी बालें निकलीं। उनके बाद और 7 पतली और पूर्वी हवा की मारी मुरझाई हुई बालें निकलीं। ये पतली बालें उन 7 मोटी और बड़ी हुई बालों को निगल गईं और फराउन जाग गया और उसे मालूम हुआ कि ये ख्वाब है। और सुबह को यूं हुआ कि उसका जी घबराया। तब उसने मिस्र के सब जादूगरों और सब दानिशमंदों को बुला भेजा और अपना ख्वाब उनको बताया, पर उनमें से कोई फराउन के आगे उनकी ताबीर ना कर सका। उस वक्त सरदार साकी ने फराउन से कहा कि मेरी खताएं आज मुझे याद आईं। जब फराउन अपने खादमों से नाराज था और उसने मुझे और सरदार नानपस को जलोदारों के सरदार के घर में नजरबंद करवा दिया, तो मैंने और उसने एक ही रात में एक एक ख्वाब देखा। ये ख्वाब हमने अपने अपने होनहार के मुताबिक देखा। वहाँ एक इब्री जवान जलोदारों के सरदार का नौकर हमारे साथ था। हमने उसे अपने ख्वाब बताए और उसने उनकी ताबीर की और हम में से हर एक को हमारे ख्वाब के मुताबिक उसने ताबीर बताई। और जो ताबीर उसने बताई थी वैसा ही हुआ, क्योंकि मुझे तो उसने मेरे मनसब पर बहाल किया था और उसे फांसी दी थी। तब फराउन ने यूसुफ को बुला भेजा, सो उन्होंने जल्द उसे कैद खाना से बाहर निकाला और उसने हजामत बनवाई और कपड़े बदलकर फराउन के सामने आया। फराउन ने यूसुफ से कहा, मैंने एक ख्वाब देखा है जिसकी ताबीर कोई नहीं कर सकता, और मुझसे तेरे बारे में कहते हैं कि तू ख्वाब को सुनकर उसकी ताबीर करता है। यूसुफ ने फराउन को जवाब दिया, मैं कुछ नहीं जानता, खुदा ही फराउन को सलामती बख्श जवाब देगा। तब फराउन ने यूसुफ से कहा, मैंने ख्वाब में देखा कि मैं दरिया के किनारे खड़ा हूँ और उस दरिया में से 7 मोटी और खूबसूरत गायें निकलकर नस्तान में चरने लगीं। उनके बाद और 7 खराब और नहायत बदशक्ल और दुबली गायें निकलीं, और वो इस कदर बुरी थीं कि मैंने सारे मुल्क के मिस्र में ऐसे कभी नहीं देखी। और वो दुबली और बदशक्ल गायें उन पहली 7 मोटी गायों को खा गईं, और उनके खा जाने के बाद ये मालूम भी नहीं होता था कि उन्होंने उनको खा लिया है, बल्कि वो पहले की तरह जैसी की तैसी बदशक्ल रहीं। तब मैं जाग गया और फिर ख्वाब में देखा कि एक डंडी में 7 बड़ी और अच्छी अच्छी बालें निकलीं, और उनके बाद और 7 सूखी और पतली और पूर्वी हवा की मारी हुई बालें निकलीं, और ये पतली बालें उन 7 अच्छी अच्छी बालों को निगल गईं। और मैंने इन जादूगरों से इसका बयान किया, पर ऐसा कोई ना निकला जो मुझे इसका मतलब बताता। तब यूसुफ ने फराउन से कहा कि फराउन का ख्वाब एक ही है, जो कुछ खुदा करने को है उसे उसने फराउन पर जाहिर किया है। वो 7 अच्छी अच्छी गायें 7 बरस हैं, और वो 7 अच्छी अच्छी बालियां भी 7 बरस हैं। ख्वाब एक ही है। और वो 7 बदशक्ल और दुबली गायें जो उनके बाद निकलीं, और वो 7 खाली और पूर्वी हवा की मारी मुरझाई हुई बालियां भी 7 बरस ही हैं, मगर काल के 7 बरस। ये वही बात है जो मैं फराउन से कह चुका हूँ कि जो कुछ खुदा करने को है उसे उसने फराउन पर जाहिर किया है। देख, सारे मुल्क के मिस्र में 7 बरस तो पैदावार कसीर के होंगे। उनके बाद 7 बरस काल के आएंगे, और तमाम मुल्क के मिस्र में लोग इस सारी पैदावार को भूल जाएंगे, और ये काल मुल्क को तबाह कर देगा, और अरजानी मुल्क में याद भी नहीं रहेगी, क्योंकि जो काल बाद में पड़ेगा वो नहायत ही सख्त होगा। और फराउन ने जो ये ख्वाब 2 दफा देखा, तो इसका सबब ये है कि ये बात खुदा की तरफ से मुकर्रर हो चुकी है और खुदा इसे जल्द पूरा करेगा।
اس لیے فرعون کو چاہیے کہ ایک دانشور اور عقل مند آدمی کو تلاش کر لے اور اسے ملک مصر پر مختار بنائے۔ فرعون یہ کرے تاکہ اس آدمی کو اختیار ہو کہ وہ ملک میں ناظریوں کو مقرر کرے اور ارزانی کے 7 برسوں میں سارے ملک مصر کی پیداوار کا 5واں حصہ لے لے، اور وہ ان اچھے برسوں میں جو آتے ہیں سب کھانے کی چیزیں جمع کریں اور شہر شہر میں غلہ جو فرعون کے اختیار میں ہو خورش کے لیے فراہم کر کے اس کی حفاظت کریں۔ یہی غلہ ملک کے لیے ذخیرہ ہوگا اور 7 برسوں کے لیے جب تک ملک میں کال رہے گا کافی ہوگا، تاکہ کال کی وجہ سے ملک برباد نہ ہو جائے۔ یہ بات فرعون اور اس کے سب خادموں کو پسند آئی۔ سو فرعون نے اپنے خادموں سے کہا کہ کیا ہم کو ایسا آدمی جیسا یہ ہے جس میں خدا کا روح ہے مل سکتا ہے؟ اور فرعون نے یوسف سے کہا چونکہ خدا نے تجھے یہ سب کچھ سمجھا دیا ہے اس لیے تیری مانند دانشور اور عقل مند کوئی نہیں، سو تو میرے گھر کا مختار ہوگا اور میری ساری رعایا تیرے حکم پر چلے گی۔ فقط تخت کا مالک ہونے کے سبب سے میں بزرگ تر ہوں گا۔ اور فرعون نے یوسف سے کہا کہ دیکھ میں تجھے سارے ملک مصر کا حاکم بناتا ہوں۔ اور فرعون نے اپنی انگشتری اپنے ہاتھ سے نکال کر یوسف کے ہاتھ میں پہنا دی اور اسے باریک کتان کے لباس میں آراستہ کروا کر سونے کا توپ اس کے گلے میں پہنایا، اور اس نے اسے اپنے دوسرے رتھ میں سوار کرا کر اس کے آگے آگے یہ منادی کروا دی کہ گھٹنے ٹیکو، اور اس نے اسے سارے ملک مصر کا حاکم بنا دیا۔ اور فرعون نے یوسف سے کہا میں فرعون ہوں اور تیرے حکم کے بغیر کوئی آدمی اس سارے ملک مصر میں اپنا ہاتھ یا پاؤں ہلا نہ پائے گا۔ اور فرعون نے یوسف کا نام سفنات فانی رکھا، اور اس نے اون کے پجاری فوتیفرا کی بیٹی آسنات کو اس سے بیاہ دیا، اور یوسف ملک مصر میں دورہ کرنے لگا۔ اور یوسف 30 برس کا تھا جب وہ مصر کے بادشاہ فرعون کے سامنے گیا، اور اس نے فرعون کے پاس سے رخصت ہو کر سارے ملک مصر کا دورہ کیا۔ اور ارزانی کے 7 برسوں میں افراد سے فصل ہوئی، اور وہ لگاتار 7 برس ہر قسم کی خورش جو ملک مصر میں پیدا ہوتی تھی جمع کر کر کے شہروں میں اس کا ذخیرہ کرتا گیا۔ ہر شہر کی چاروں اطراف کی خورش وہ اسی شہر میں رکھتا گیا۔ اور یوسف نے غلہ سمندر کی ریت کی مانند نہایت کثرت سے ذخیرہ کیا، یہاں تک کہ حساب رکھنا بھی چھوڑ دیا کیونکہ وہ بے حساب تھا۔ اور کال سے پہلے اون کے پجاری فوتیفرا کی بیٹی آسنات کے یوسف سے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ اور یوسف نے پہلوٹے کا نام منسی یہ کہہ کر رکھا کہ خدا نے میری اور میرے باپ کے گھر کی سب مشقت مجھ سے بلا دی۔ اور دوسرے کا نام افرائیم یہ کہہ کر رکھا کہ خدا نے مجھے میری مصیبت کے ملک میں پھلدار کیا۔ اور ارزانی کے وہ 7 برس جو ملک مصر میں ہوئے تمام ہو گئے، اور یوسف کے کہنے کے مطابق کال کے 7 برس شروع ہوئے۔ اور ملکوں میں تو کال تھا، پر ملک مصر میں ہر جگہ خورش موجود تھی۔ اور جب ملک مصر میں لوگ بھوکوں مرنے لگے تو روٹی کے لیے فرعون کے آگے چلائے۔ فرعون نے مصریوں سے کہا کہ یوسف کے پاس جاؤ، جو کچھ وہ تم سے کہے سو کرو۔ اور تمام روئے زمین پر کال تھا، اور یوسف اناج کے خطوں کو کھلوا کر مصریوں کے ہاتھ بیچنے لگا، اور ملک مصر میں سخت کال ہو گیا۔ اور سب ملکوں کے لوگ اناج مول لینے کے لیے یوسف کے پاس مصر میں آنے لگے، کیونکہ ساری زمین پر سخت کال پڑا تھا۔ خداوند کے پاک کلام کی وسیلہ سے ہم سب پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔